इस बार जी जी या सलामो जी ये अव्वल आखिर दुरूशी पढ़ कर 131 बार ये पढ़ें। जी पढ़ने पर इत्तफाक करें कोई बात नहीं, अगर इसके साथ पानी रख ले उस पर दम करके पी ले वो आपकी मर्जी, वरना ये पढ़ दिया करें सुबह शाम जरूर। अल्लाह की रहमत से उम्मीद है। ये जो कहते हैं ना कि नहीं इलाज कोई, ये तो इंसानों की है ना कोशिश। वो बेचारे समझते हैं कि हमारे बस से बाहर निकल गई, मगर अल्लाह ताला तो मेरे भाई कादर मुतलक है, उसके तो इशारे की जरूरत है ना, वो मौत के मुंह से भी बचा सकता है। आप यकीन रख के पढ़े और नमाज ना मेरे भाई छोड़, जिस तरह भी पढ़ सकते हैं। अगर सुन्नत नफल आप छोड़ भी दें ना तो फर्ज जो है ना हर नमाज के 2 फजर 4 जोर 4 असर 3 मगरिब 4 इशा, ये मेरे भाई जिस तरह हो सके पढ़े है ना छोड़े। नमाज नहीं छोड़नी चाहिए, इसके बगैर तो इस्लाम कोई नहीं। अल्लाह शिफा दे आपको, तंदुरुस्ती है। अच्छा मौलाना साहब एक मेरा मसला और है जी। मेरी शादी को ना तकरीबन 7 साल हुए हैं लेकिन औलाद कोई नहीं है। उसके लिए कोई वजीफा या कोई ऐसा कोई हाल? ये किसके लिए? अपने लिए मैं करूँ, अपनी जात के लिए कोई मौलाना से वजीफा पूछ रहे हैं? हाँ जी, यानी कि 7 साल हो गई शादी को, औलाद कोई नहीं है। शादी और बच्चा नहीं? बच्चा कोई नहीं है। इसके लिए कोई हल, कोई इलाज, कोई वजीफा वो भी मुझे बता दें ताकि ये मेरा हल हो जाए। इलाज के लिए तो आप फिर मिले ना, मैं एक आदमी का नाम लिख दूंगा, रुका दूंगा इंशाअल्लाह। अगर आप दोनों वहां जाए ना तो मुझे कभी उम्मीद है अल्लाह की रहमत से बहुत लोगों को शिफा हुई है। बाकी आप इशा की नमाज के बाद अगर आप नहीं पढ़ सकते तो बीवी से कह दें कि वो इशा के बाद ना दुरूशी अव्वल आखिर पढ़ कर ये दरमियान में ना 100 बार पढ़े। एक इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है, रब्बे हबली मिनस सालिहीन, ये सूरा यूनुस के आगे सूरा साफात उसमें, और दूसरी सूरा अंबिया में ज़करिया अलैहिस्सलाम की रब्बे ला तज़रनी फर्दन व अंता खैरुल वारिसीन। ये दोनों मिलाकर ना पढ़ते जाए 100 मरतबा हो जाए और अव्वल आखिर दुरूशी इंशाअल्लाह अल्लाह फजल फरमाएगा। अल्लाह औलाद नरीना से आपको नवाजे। मेहरबानी। अगर आपसे मुलाकात करनी हो तो आप मुलाकात रमजान शरीफ में तो जरा मुश्किल है, या जुमा पढ़ने जुमा या रमजान शरीफ मुझे पूरा एड्रेस बता दें, मुझे पूरा एड्रेस बता दें। एड्रेस आप लिख लेना जी। एड्रेस हमारा ये है कि मैकडोनल्ड से जब आप सत्याना की तरफ जाते हैं तो 8वां खंबा गिन के दाईं तरफ देखेंगे तो वहाँ बोर्ड और बैनर लगा हुआ है। जी जी जी, वहाँ आ जाए। मेन गेट चौक में। हाँ जी, मेन गेट चौक में वो बैनर लगा हुआ है। नहीं, मैकडोनल्ड से आप सत्याने की सड़क पर पैदल या किसी गाड़ी पर आएंगे ना, जी जी, 8वां खंबा गिन के अच्छा राइट की तरफ देखेंगे तो इंशाल्लाह हमारा जो इदारा है वो नजर आ जाएगा। जी जी, बाएं तरफ, दाईं तरफ। ठीक है, अल्लाह खैर से, अल्लाह मेहरबानी। अच्छा, खुदा हाफिज। अल्लाह जी। हमारे एक भाई ने तहरीरी सवाल हमें भिजवाया है कि दाऊद अलैहिस्सलाम नहीं, वो लड़कों वाली बात रहेगी। बेड़ी लड़के कॉल ले लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मौलाना, सवाल है कि ज़कात जो अदा करनी है जी, वो जिस मकान में रहाइश है उस पे भी अदा करनी है? नहीं, उस पे नहीं करनी। नहीं, रहाइश वाला मकान जो उस पर भी नहीं करनी है। अगर मकान आपने बनाया हुआ फालतू है, किराए पर दिया हुआ, उस पर भी सिर्फ किराया जो उसमें से वसूल होता है उस पर ज़कात है, किराए पे देनी है। किराए पर देनी। ये मौलाना आजकल जो काम चला हुआ है कि मकान खरीद के बेचना यानी बिजनेस करना, ये जो मकान है वो प्रॉपर्टी खरीदे जाते हैं, इन पर तो देनी है, इन पर देनी है। जब आए ना ज़कात का महीना तो उनकी मालियत का तयन करके, वो चाहे साल से ज्यादा हो या कम, साल से ज्यादा हो या कम, क्योंकि कुछ ना कोई माल तो साल के शुरू में भी आपके पास था ना जिस पर ज़कात थी, इसलिए ये बाद में भी अगर प्लाट खरीद लिया या मकान तो कोई नहीं, ये भी उस जायदाद में शामिल करें ना। एक मकान है उसकी मालियत जितनी भी है सिर्फ उसके किराए पे देनी है, उसके किराए। ठीक है। जो बेचने के लिए खरीदते हैं ना आप, उस पर है सारे पर। हाँ जी, जो बेचने की नीयत से खरीदते हैं ना प्रॉपर्टी वगैरह जी, और उसको आप आगे फिर नफा लेकर बेचना चाहते हैं, जी जी, उस पर सारे पर उसकी सारे की कीमत लगा कर ना देनी हो। जो सिर्फ रखा हुआ अपने पास मगर वो जायदा किराए पर दिया हुआ, उसके सिर्फ किराए पर देनी। तो मौलाना गाड़ी या कार है पास, इन पर नहीं, कार पर नहीं है? नहीं, कार ट्रक वगैरह जो है ना ट्रांसपोर्ट की तरह है, इन पर कोई नहीं। और जेवर पर देनी है? जेवर पर। ठीक है। वालेकुम सलाम। जी मौलाना, लड़के के बारे में आप बता रहे हैं। हाँ, ये लड़के के बारे में जो पूछा ना कि जैसे बच्चे की अभी दाढ़ी नहीं आई, वो औरत से ज्यादा खतरनाक क्यों समझा गया?
یہ تو جو سوال کرتا بچہ وہ بھی اگر اللہ نے اس کو عقل دی ہے تو جانتا ہے، تجربے سے ہی پتہ چلتا ہے. اور ہمارے امت بھی چیختے ہیں کہ جو امرد نا، امرد جس کو کہتے ہیں عربی میں کہ اس کے داڑھی، یہ عورتوں سے بھی زیادہ خطرناک ہیں. شیطان ان کے ذریعے انسانوں کو گمراہ کرتا. اس لیے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آتا تھا، چھوٹا بچہ، اس کے بعد سال پہنچا تھا، امیر آدمی تھا، بچہ خوبصورت، آپ نے اس کو منع کر دیا کہ اس کو نا میری مجلس میں لایا کرو. تو اس پر تو علماء نے اتنا لکھا، لوگوں نے واقعات لکھے، جتنی بربادی اس سے ہوئی نا، کیونکہ لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ یا ان کا پیچھا کرنا آسان نہیں، اس میں خطرے بھی ہے نا بہت سے. یہ ہے کہ لڑکے آپس میں بیٹھے رہتے ہیں، خرابیاں بہت ہو جاتی ہیں، اتنی خرابیاں ہوتی ہے. قوم لوط کا عمل تو سب کے سامنے ہے. زنا پر اللہ نے کوئی قوم تباہ نہیں کی، قوم لوط پر کی بربادی آئی. یہ لڑکوں والا فتنہ جو ہے نا، اس سے اللہ پناہ دے، اس سے بچنا دے، بہت یہ خطرناک بات ہے. جی ایک تاریخی بات بھی اس کے ساتھ مولانا کی بات کی مزید وضاحت کرتی ہے. جی السلام علیکم. حضرت صاحب بول رہے ہیں جی؟ جی پوچھیں آپ. جی میرے دو سوال ہیں جناب. جی ایک تو جناب یہ کہ کس طرح کا جڑے کاروبار ہے دنیا پاکستان چل رہا ہے، کیا یہ صحیح وے کوئی سود کا پہلو تو نہیں ہے جی؟ نہیں، قسطوں کا کاروبار میری نگاہ میں تو خالص سود ہے. میں نے تو ہمیشہ یہ کہا کہ یہ حرام ہے. سود پر ہی لوگوں نے لیبل لگا رہی ہے کہ ڈائریکٹ نہیں لیتے، اس طرح وہ نقد ادھار کی قیمت میں فرق کر کے قسطیں جو ہے نا بنا لی ہیں. ہے سود ہی بھائی، یہ بالکل سود ہے. جی بند ہو جی السلام علیکم. کٹ گیا، آواز نہیں آ رہی، کال تو آ رہی، آواز نہیں آ رہی. السلام علیکم. وہ خرابی تو نہیں ہوگی؟ اللہ. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی وعلیکم. بات ہو گئی تھی جناب. ہاں جی میں تو مخاطب سی کہ کیو ٹی وی تے نا مفتی اختر صاحب نے انہوں نے کہا جی کہ کس طرح دے اوپر کوئی چیز جڑی خرید و فروخت ہو رہی ہے یہ سود دے مطلب پہلو دے نہیں آتی ہے. میں مطلب کہ اس تو ذکر کیا سی کہ وہ میڈیا کے اوپر آ کے مطلب انہوں کی ایک تحقیق ہے، تو کہہ رہے ہو کہ مطلب کہ سود ہے پہلو پیسہ عمل کیا جاتا ہے. ان کی تحقیق نہیں، صرف ہمارے یہاں بھی بہت سے علماء یہی کہتے ہیں، اکثر یہی کہتے ہیں. ہر آدمی جس کے کھوپڑی میں تھوڑی سی اللہ تعالیٰ نے کوئی اکر رکھی وہ جانتا ہے کہ اس میں کوئی جوہری فرق ہی علماء حضرات سمجھائیں سوائے ہیلے کے کہ 10 کا نوٹ اگر ہم آج دیں اور مہینہ بعد 11 لیں تو اس کو یہ سب سود کہتے ہیں. جب ایک آدمی کہتا نوٹ نہیں میں نے دینا، اس نے درمیان میں چیز پھنسا دی کہ یہ چیز ہے، یہ 10 کی ہے، اس کے میں اس وقت 11 لوں گا. اب کون سی عقل ان میں کوئی فرق کرتی ہے؟ کوئی فرق نہیں، خالص سمجھ رہی. دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ زکات جی ہے جی یہ مال یا وہ رقم جی 1 سال موجود رہے وہ ادا کی جاتی ہے. ہیلو جی سر یہ دسو کہ کیا مفہوم ٹھیک ہے جی زکات کا، یا یہ دسو کہ اگر کوئی 10 دن قبل کوئی کوئی مال پہنچا ہوئے وہ بھی زکات فرض ہوئے گی، یا اس مال یا رقم دیتے ہوئے گی جی کو پورا سال موجود رہی ہوئے؟ یہ جو کہتے ہیں نا کہ وہ رقم اسی طرح بالکل بغیر چھیڑے سال بھر پڑی رہے، یہ تو بیوقوفی کو کہے گا، یہ نہیں کسی نے مفہوم لیا. اس طرح تو زکات لازمی نہیں آ سکتی، اور نہ کوئی اس طرح حساب رکھ سکتا کہ آج رقم آئی اگلی تاریخ کو آئی، کس طرح زکات ہوگی؟ نہیں زکات جی نہیں مسئلے کا نہیں 1 سال کا وہ مطلب مدت 1 سال ہونی چاہیے. نہیں آپ بات سن لیں نا، وہ رقم پڑی رہنی ضروری نہیں، نہ اس پر سال گزرنا ضروری ہے. مسئلے کا مطلب یہ ہے کہ جب سال شروع ہوا تھا اس وقت اتنا مال آپ کے پاس تھا کہ آپ شریعت کی نگاہ میں صاحب نصاب اور غنی تھے، اور جب اینڈ آیا اس وقت بھی ہے. سال شروع جب ہوا وہ کس پیریڈ سے شروع کرو گے؟ جس کو بھی آپ نے مقرر کر لیا نا کہ میں سال کے بعد اس میں